स्टार्ट। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्वय्यबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला फातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा वलसिरिल मुस्तवदअ फीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अय्याम अज़ाए फ़ातिमिया हैं। जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा नबी मुकर्रम इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस और मुनव्वर बेटी के जो इकलौती थी, हर एतबार से इकलौती थी। आप नबी मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बैतुश शरफ में भी बेटी की हैसियत से इकलौती थी और शरफ में भी अंबिया किराम औलियाए एज़ाम जितनी भी अजीम शख्सियात गुजरी हैं उनके बच्चों में भी आपका कोई सानी और मसील नहीं था। वैसे जनाबे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आलम इंसानियत के लिए अमली एक नमूना छोड़ कर गई हैं। क्यों? इसलिए कि आप भी हिदायत की वैसे ही परचमदार थी जैसे आपके बाबा, आपके शौहर और आपके बच्चे रहे हैं। और जाहिर है जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को कहीं की हिदायत के लिए या फिर पेशवा बनाकर वहाँ का भेजता है, मुअय्यन व मुतअय्यन करता है, मुशख्खस और मुअय्यन और मुकर्रर फरमाता है, तो ऐसी सूरत में उसको मासूम अनिल खता बनाता है। अल्लाह तबारक व तआला उसके हर कौल फेल, उसकी बात और यहाँ तक कि उसके ज़ात के हर फेल के ऊपर एक बहुत अच्छे तरीके से मोहरे तस्दीक सब्त करता है इस बात पर कि जिसको हमने भेजा है वो गुनाहों की दलदल में फंसा हुआ नहीं हो सकता। ये सोचने की और बिल्कुल सामने की बातें हैं नाज़रीन कि अगर एक इंसान हमारे सामने हो, उसकी ज़िंदगी के दो पहलू हों, दो रुख हों, तो जाहिर है आप कभी भी उसकी ज़ात पर एतबार नहीं करेंगे। मिसाल के तौर पर अगर कोई मौलाना है, कोई मुल्ला जी हैं, किसी बस्ती में नमाज़ पढ़ाते हैं, नमाज का टाइम होता है तो नमाज पढ़ा देते हैं और नमाज के बाद अगर उसी बस्ती का रहने वाला कोई आदमी बाहर जाए और वो देखे तो मौलाना को अगर किसी ठेके के सामने, किसी शराब की दुकान के सामने खड़े हुए देखे या कोई बुरा फेल बाजार में अंजाम देते हुए देखे तो फौरन वो कहेंगे मौलाना आप यहाँ क्या कर रहे हैं, मुल्ला जी आप यहाँ क्या कर रहे हैं, जनाब आपको यहाँ नहीं होना चाहिए था, आपकी शायान शान नहीं है और ये तो दीन के भी खिलाफ बात है। तो अगर मौलाना ये कहने लगे, वो मुल्ला जी ये कहें कि जनाब हम आपको नमाज पढ़ाते हैं, ये नमाज का टाइम नहीं है, तो जो बाकी नमाज का टाइम है उसके अलावा टाइम है, नमाज के अलावा बाकी टाइम जो है हम उसमें कुछ भी कर सकते हैं, तो लिहाजा आप उनसे यही कहेंगे नहीं जनाब आपकी शख्सियत बड़ी अजीम है, हम इसको दो हिस्सों में डिवाइड नहीं कर सकते। तो जैसे एक मौलाना, एक मुल्ला की ज़िंदगी दो हिस्सों में डिवाइड नहीं हो सकती, दो हिस्सों पर मुनकसिम नहीं हो सकती, तकसीम बर्दारी उसमें नहीं हो सकती है, वैसे जो हादी और रहनुमा बनाकर भेजा गया है उसकी ज़िंदगी में भी ज़रूरी है कि दोयत ना पाई जाए, वहाँ पर भी दो चीज़ें ना हो। ये नहीं हो सकता है कि ज़िंदगी के बाज़ चीज़ों में तो इन्होंने इसमत दिखाई है लेकिन जो दूसरी चीज़ें हैं और जो दूसरे काम हैं आम लोगों के तरीके से वो करता फिरे या चलता फिरे। जैसे नबी मुकर्रम इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लोगों ने तो यहाँ तक भी कहा, कुफ़ार और मुशरिकीन कहा करते थे माले हाज़र रसूल याकुलु ताम व यमशी फिल अस्वाक, क्या हो गया इन नबी मुकर्रम इस्लाम को कि ये बाज़ार में ऐसे ही घूम रहे हैं, फिर रहे हैं जैसे आम लोग फिरते हैं, यानी ये भी कबाहत का बाइस था उनकी नज़र में। बहरहाल ये एक अलग चीज़ है। और जैसे नबी की ज़ात दो हिस्सों में तकसीम नहीं हो सकती है, नबी की बेटी को भी अल्लाह तबारक व तआला ने इस्मत अता फरमाई है। आप मलका इस्मत है और आपको मरकज़ी हैसियत हासिल है। आप देख लीजिए कई सारे वाक़े हमारे सामने जिससे अभी आपके सामने साबित हो जाएगा। वो हदीस शरीफ किस्सा कि जिसको आप हर शब जुमा में या आम दिनों में जो है भी तिलावत की जाती है, हर खुशी के मौके पर, हर गम के मौके पर भी उसकी तिलावत होती है, मजलिसों में भी तिलावत होती है अल्हम्दुलिल्लाह। और एक पैगाम यहाँ पर ये भी लेते जाइए कि जो हदीस शरीफ किस्सा है, हदीस किस्सा ही आप सुने हर मौके पर, या दुआ कुमैल सुने, दुआ तवस्सुल का आप इनेकाद कीजिए। इसके अलावा जो दूसरी जो बीवियों की कहानियाँ हैं, ऐसी बीवियाँ कि जिनको दुनिया में कोई नहीं जानता, उनका जिक्र करने से बेहतर ये है कि उस बीवी का जिक्र किया जाए कि जिसको ज़मीन पर भी सब जानते हैं और आसमान की सरहदों में भी उसको मंसूरा के नाम से याद किया जाता है। बहरहाल हदीस शरीफ किस्सा जब ये नाजिल हुई है, ये दो तरीक़ों से हमारे पास आई है। एक रिवायत जो है जनाब जाबिर बिन अब्दुल्लाह अल अंसारी की है और दूसरी रिवायत जनाब आयशा की है। जनाब आयशा भी यही फरमाती हैं, कहती हैं कि नबी मुकर्रम इस्लाम जब घर में तशरीफ़ लाए तो 5 पंजतन पाक जो हैं वो उसमें
حاضر ہو گئے، سب کے سب حاضر ہو گئے، نبی کے علاوہ 4 اور حاضر تھے وہاں پر، اور جب حاضر تھے تو نبی نے دعا فرمائی پروردگار یہ میرے اہل بیت ہیں۔ اور پھر جب تعارف کا موقع وہاں پر آتا ہے تو جناب جبرائیل کے پوچھنے پر اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے ہم فاطمۃ و ابوہا و بعلھا و بنوہا، اس چادر کے نیچے فاطمہ ہیں، فاطمہ کے بابا ہیں، فاطمہ کے شوہر ہیں اور فاطمہ کے بچے ہیں۔ ظاہر ہے جناب سیدہ عالمیان کے علاوہ کسی اور کے ذریعے سے اگر تعارف ہوتا تو وہ مکمل نہ ہوتا۔ مثال کے طور پر ڈائریکٹ تعارف نہ ہوتا، انڈائریکٹ تعارف ہو جاتا، لیکن ڈائریکٹ تعارف نہیں ہو سکتا تھا۔ مثلا نبی مکرم اسلام کے ذریعے سے اگر تعارف ہو تو کیسے ہونا چاہیے تھا؟ یہاں پر نبی کی بیٹی ہیں، یہ ڈائریکٹ ہے۔ نبی کے نواسے ہیں، نواسے انڈائریکٹ ہوتے ہیں، ڈائریکٹ نہیں ہوتے ہیں۔ بیچ میں جناب فاطمہ زہرا ہے اور نواسے ان کے بعد ہیں۔ یا یہ نبی کے داماد ہیں، مثلا بیوی کے بیٹی کے شوہر ہیں، نبی کی بیٹی کے شوہر ہیں، انڈائریکٹ یہاں پر بھی جو ہے وہ بات ہو جاتی۔ ڈائریکٹ حضرت علی کی طرف سے اگر تعارف ہوتا تو کیا ہوتا کہ بھئی یہ علی کی زوجہ ہیں، ٹھیک ہے، ڈائریکٹ ہے۔ یہ علی کے بچے ہیں، یہ بھی ڈائریکٹ ہے۔ اور یہ علی کے سسر ہیں تو سسر ڈائریکٹ نہیں ہوتا ہے، سسر جو ہے وہ بیوی کی وجہ سے سسر ہوتا ہے، تو یہ بھی انڈائریکٹ تعارف تھا۔ جناب حسنین کریمین شریفین کے ذریعے بھی آپ دیکھ لیجئے کہ یہ ان کے بابا ہیں، ڈائریکٹ تعارف ہے، یہ ان کی ماں ہے، یہ ڈائریکٹ تعارف ہے، یہ ان کے نانا ہے، یہاں پر بھی انڈائریکٹ تعارف ہوتا ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ڈائریکٹ تعارف فرمایا ہے اور فرمایا ہم فاطمۃ و ابوہا و بعلھا و بنوہا، یہ فاطمہ کے بابا ہیں جو ڈائریکٹ ہے نا۔ اور ویسے بھی آپ دیکھ لیجئے۔ اچھا ایک دوسری چیز یہ بھی ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے ذریعے سے تعارف کرانے کی، وہ یہ ہے کہ اللہ دنیا پر یہ واضح کرنا چاہتا ہے، خبردار یاد رکھو جو اہل بیت ہیں وہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے گھر والے ہیں۔ رسول اللہ سے تعلق رکھنے والے لوگ سارے اہل بیت میں شامل نہیں ہو سکتے۔ بہرحال دوسرا موقع جہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ مرکز رشد و ہدایت بھی اور مرکز عصمت بھی ہے۔ یہ چھوٹا سا الوہیت کو بچانے والا کاروان اور قافلہ جب اپنے گھر سے نکلتا ہے تو آپ اس کو دیکھ لیجئے کس طریقے سے ہے کہ 2 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، نبی مکرم اسلام کے آغوش میں ایک بچہ ہے، ایک کی انگلی پکڑ کر آپ چل رہے ہیں، اور نبی مکرم اسلام جہاں پر قدم رکھ رہے ہیں انہی کے نقش قدم پر جناب زہرا سلام اللہ علیہا قدم برداری کر رہی ہیں۔ جناب سیدہ کے فوراً بعد حضرت امیر علیہ السلام جو ان کے پیچھے ہیں اور ان کے پیچھے ان کے قدم پر اپنے قدم جما کر چل رہے ہیں۔ یہاں سے عالم اسلام اور جو کلیزہ نے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ ان کو سوچنا چاہیے کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کا نقش قدم بھی پردے میں ہے، پہلے نبوت کا پردہ، پھر اس کے اوپر سے امامت کا پردہ ہے، اور دنیا پر یہ واضح کر دیا ہے۔ اسی حصار دیکھیے آپ کیسا ہے، یعنی 3 طرف امامت ہے، چوتھی طرف نبوت ہے، بیچ میں جناب زہرا سلام اللہ علیہ چلی جا رہی ہیں۔ یا اگر 2 طرف سے بھی مانگے، آگے نبوت ہے اور پیچھے امامت ہے، تو جناب سیدہ اتنی عظیم القدر ہیں کہ عصمت کے اس درجے پر فائز ہیں کہ جن کا جو ہے وہ طواف عصمت کے لحاظ سے نبوت بھی کرتی ہے اور جناب فاطمہ زہرا کا طواف جو ہے وہ امامت بھی کرتی ہے۔ ہونا بھی یہی چاہیے تھا، اس لیے کہ ائمہ طاہرین علیہ السلام کی جہاں بہت ساری حدیثیں ہیں، اگر آپ دیکھیں ایک حدیث یہ بھی ہے وَدَارَتِ الْقُرُونُ الْأُولَىٰ عَلَىٰ مَعْرِفَتِهَا، جناب سیدہ سلام علیہ کی معرفت پر جو پرانی صدیاں ہیں نا وہ ساری انہی کی معرفت پر جو ہے وہ مبنی ہے، انہی کی معرفت کے ذریعے سے ان کو جو ہے علم بھی پہنچے گا۔ ساری چیزیں یا کسی کو نبوت عطا ہوئی، بہرحال وہ بعد کی باتیں، بہت ساری باتیں ہیں کہ جن کو ایک چھوٹی سی کلپ میں عرض نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ 2 موقع ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ آپ مرکز ہدایت ہیں، اور یہی آیت کی جو انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اس میں قابل غور بات یہ ہے کہ اگر جناب مریم کی طہارت اللہ تبارک و تعالیٰ نے طہرکی کہہ کر قرآن مجید میں ایک طہارت کا ذکر کیا ہے، تو جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کے لیے 2 طہارتوں کا ذکر ہوا، وَيُطَهِّرَكُمْ تطہیرہ، 2 طہارتیں 2 اعتبار سے ذکر ہوا ہے۔ اور سارے علماء عالم اس بات کو مانتے ہیں کہ جس کی طہارت کی سند اور گواہی اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں دے رہا ہے وہ منصوص من اللہ بھی ہے اور معصوم عن الخطا بھی ہے، لہٰذا ہمارا درود و سلام ہو، بے انتہا درود و سلام حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی ذات والا صفات پر، کہ جو ہمارے لیے اس دنیا میں بھی سبب ہدایت اور سبب عزت ہے، اور انشاءاللہ آخرت میں بھی انہی کے ذریعے سے ہمیں عزت عطا ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔